हुकूमत ने मुआशी बहरान से निकलने के लिए सख्त फैसले किए, अखराजात में कमी की और कोई नया टैक्स नहीं लगाया। मुशीर खजाना की अब्दुल हफीज शेख की गुफ्तगू। मजीद बोले कि कारोबार में आसानी और बरामदात में इजाफे के लिए पॉलिसियां मुरतब की गईं। वजीर आजम के कोरोना रिलीफ पैकेज को दुनिया भर में सराहा गया। शहबाज शरीफ फैमिली के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग का रेफरेंस गवाहान की फहरिस्त 92 न्यूज ने हासिल कर ली। दस्तावेजात के मुताबिक नैब ने जुर्म साबित करने के लिए 110 अफराद पर मुश्तमिल गवाहों की फहरिस्त तैयार की। बैंकों के नुमाइंदे, FBI, पटवारी और दीगर सरकारी महकमों के अफराद शामिल। सेनेटर मीर हासिल बजिंजो की वफात के बाद बलूचिस्तान में सेनेट के नशिस्त पर ज़िमनी इंतखाब। 3 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल। हुक्मरान जमात बलूचिस्तान अवामी पार्टी के खालिद बजिंजो मजबूत उम्मीदवार, जमीयत उलमा इस्लाम के गौसुल्लाह और तहरीक इंसाफ के डॉक्टर मुनीर बलोच की भी किस्मत आजमाई। BNP के मोहम्मद अली JUIFA के गौसुल्लाह के हक में दस्तबरदार हो गए। आर्मी चीफ से अमरीकी सेंटकॉम के सरबराह जनरल केंट मैकेंजी की मुलाकात। DGSPR के मुताबिक पाकिस्तान अमरीका फौजी ताउन पर तफसीली गुफ्तगू की गई। अफगान अमन अमल पर जारी पेशरफ समेत खित्ते की मजबूरी सूरत हाल और भारतीय ज़ेर कब्जा कश्मीर की मखदूश सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल। अफगानिस्तान में क़याम अमन के लिए अहम पेशरफ्त। कतर में अफगान हुकूमत और तालिबान के दरमियान मज़ाकरात शुरू। चेयरमैन कौमी मसालहती काउंसिल अब्दुल्ला कहते हैं उम्मीद है तालिबान के साथ मज़ाकरात नतीजा खेज साबित होंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से अफगान अमन अमल शुरू होने का खैर मकदम। कहते हैं शुरू दिन से मौक़िफ़ था कि अफगान मसले का फ़ौजी हल नहीं है। मुल्क में एक हफ्ते में 22 अशिया ज़रूरिया महंगी हुई। 20 किलो आटे के थैले की कीमत 15 रुपए बढ़ी। दाल मूंग 13 रुपए, दाल माश 7 रुपए और ब्रायलर मुर्गी 22 रुपए किलो तक महंगी हुई। इदारा शुमारियात की हफ्तावार रिपोर्ट। टमाटर, आलू, प्याज, लहसुन और चीनी सस्ती हुई। जर्मन फुटबॉल कप के पहले मरहले में दिलचस्प मुकाबले। ब्राउनश्वेग ने हर्था बर्लिन को 4 के मुकाबले में 5 गोल से शिकस्त दे दी। फातेह टीम की जानिब से मार्टिन की शानदार हैट्रिक। US ओपन विमेन डबल का टाइटल जर्मनी और रूस की जोड़ी के नाम। लोरा सेगमेंट और वेरा जोनारेवा की जोड़ी ने फैसला कुन मार्के में अमेरिका और चीन की खिलाड़ियों पर मुश्तमिल जोड़ी को शिकस्त दी। Historic festival for us, so thank you very much. This is the 45th Toronto International Film Festival. और कनाडा में कोरोना वबा में कमी के बाद जिंदगी की गहमा गहमी लौटने लगी। टोरंटो फिल्म फेस्टिवल का रंगारंग आगाज। कोरोना हिफाजती इंतजामात के तहत मेले को ड्राइव इन रखा गया। शुरका ने अपनी गाड़ियों में बैठकर ही फिल्मी मेले का लुत्फ उठाया। सूबाई दारुल हुकूमत पेशावर में अशिया खुरोनोश की कीमतों में बेतहाशा इजाफा हुआ है। आटा तो पहले से ही महंगा है, लेकिन अब चीनी, सुर्ख मिर्च, अदरक और लहसुन समेत खाने पीने की अशिया के नर्ख भी आसमान से बातें करने लगी हैं। इन अशिया की कीमतों में कितना इजाफा हुआ है, बता रहे हैं पेशावर से राहम यूसुफ से।
پشاور میں اشیاء خوردنوش کی قیمتوں کو پر لگ گئے۔ 5 ماہ قبل 200 روپے فی کلو گرام میں دستیاب سرخ مرچ کی قیمت 1200 روپے تک پہنچ گئی۔ اس طرح ادرک کی قیمت 300 روپے فی کلو گرام سے بڑھ کر 800 روپے ہو گئی۔ گھر میں روزانہ استعمال کی چیزیں ہیں اور ان چیزوں میں جیسے چینی ہے، لہسن ہے، ادرک ہے اور صرف مرچیں ہے، اس میں انتہائی زیادہ اضافہ ہو چکا ہے۔ لاک ڈاؤن سے پہلے یہ 10,000 11,000 روپے من تھا، 200 220 230 روپے کلو ہم کو پڑتا تھا یہ ادھر۔ ابھی یہ لاک ڈاؤن میں 600 تک گیا، ابھی 50,000 روپے من ہو گیا سیلاب کی وجہ سے۔ 1,000 روپے ہم کو پڑتا ہے ادھر۔ صرف یہی نہیں، لہسن کی قیمت 150 روپے فی کلو گرام اضافے کے ساتھ 200 روپے سے بڑھ کر 350 روپے فی کلو گرام تک پہنچ گئی۔ رہی صحیح کسر چینی نے سینچری مکمل کر کے پوری کر دی۔ پیٹرول مہنگا ہو گیا، گیس مہنگا ہو گیا، بجلی مہنگا ہو گیا، تو لازمی بات ہے کہ پیٹرول مہنگا ہو تو اس کے ساتھ سبزی بھی مہنگی ہوگی۔ آٹے کا توڑا دیکھ لیں، 750 800 روپے کا تھا، اب 1350 1400 روپے کا ہے۔ یہ جو مزدور ہیں، ریڑھی بان ہیں، یہ کیا کریں گے؟ شہریوں کے بقول کھانے پینے کی اشیاء کی قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے مؤثر نظام وضع نہیں کیا جا سکا۔ سرخ مرچ، لہسن، ادرک اور چینی جیسی روزمرہ استعمال کی اشیاء کی قیمتوں میں اضافے نے مہنگائی کی چکی میں پسی عوام کا جینا مزید مشکل بنا دیا ہے۔ کیمرامین اجمل خان کے ساتھ رحم یوسف زئی، 92 نیوز، پشاور۔ کے اندر تھوڑی بہت جان پڑی ہے۔ دوسرا جو اہم فیصلہ تھا وہ یہ کہ ہم اپنے اخراجات کو کم کریں، اور اس لیے آپ نے دیکھا کہ ہم نے کوئی تنخواہوں میں اضافہ نہیں کیا۔ ہم نے سویلین گورنمنٹ کے جو اخراجات ہیں اس میں کمی کی، ہم نے فوج کے اخراجات کو منجمد کیا، اور ہم نے کوشش کی کہ ہم کوئی سپلیمنٹری گرانٹ نہ دیں، اور جو یہ سال گزرا اس میں ہم نے کوئی سپلیمنٹری گرانٹ نہیں دی اور لوگوں کو مجبور کیا کہ وہ بجٹ کے اندر رہیں۔ اگر ہم نے ایک ایریا چنا بزنس کو سپورٹ کرنے کے علاوہ وہ یہ تھا کہ پاکستان کے جو کمزور ترین لوگ ہیں ان کی مدد کی جائے، اور آپ نے دیکھا کہ 192 ارب روپے اس کے لیے بجٹ میں رکھے گئے، جو کہ ڈبل سے زیادہ تھے۔ اور ہم نے جو فاٹا کے ڈسٹرکٹس جو مرج کیے گئے ان کے لیے 152 ارب روپے کا پیکج رکھا کہ وہ جنگ اور سیکیورٹی کے بعد پاکستان کی اکانومی میں مین اسٹریم ہوں۔ اور جب کرونا وائرس آئی اس سے پہلے آپ نے دیکھا کہ ٹیکسز کے کلیکٹ کرنے کی جو رفتار تھی اس میں 17% اضافہ ہو رہا تھا، اور جب کرونا وائرس آئی اس کے بہت برے اثرات پڑے ہم پر۔ ہماری جو جی ڈی پی تھی جو ہم سمجھ رہے تھے کہ 3% بڑھے گی وہ 0.5% کم ہو گئی۔ ہمارے ٹیکسز جو ہم سمجھ رہے تھے کہ تقریباً 4,800 ارب ہوں گے وہ تقریباً 4,000 ارب تک رہ گئے۔ تو ہمیں 800 ارب کا نقصان ہوا ریونیوز میں، ٹیکسز میں۔ ہمیں نقصان ہوا 3 سے 3.5% جی ڈی پی کی جو گروتھ تھی اس میں، اور ہمارے ہزاروں لاکھوں لوگ جو ہیں متاثر ہوئے، ان کی نوکریاں گئیں، اور بزنسز جو ہیں ان کے بزنس کو دھچکا لگا۔ تو حکومت نے اس وقت بھی 1,240 ارب روپے کا پیکج دیا، اور ہم نے 1,60,00,000 پاکستانیوں کو کیش دیا، اور اس انداز میں دیا کہ ساری دنیا نے دیکھا کہ یہ ایک شفاف طریقے سے دیا جا رہا ہے، اور اس کا اچھا اثر ہوا۔ اور ہم نے لیکویڈیٹی اور کیش اور سستے لونز اپنی بزنسز کو دیے۔ آپ نے دیکھا کہ اگر آپ کے پرنسپل قرض اگر ڈیو ہے تو اس کو 1 سال تک پیچھے کیا گیا۔ چھوٹے بزنسز کے 3 مہینے کے بجلی کے بل حکومت نے اپنی جیب سے بھرے۔ اگر آپ کو اپنے امپلائیز کو برقرار رکھنے کے لیے لون لینا پڑے تو وہ حکومت نے بہت سستے داموں پہ آپ کو دیے، اور اسی طرح کے دوسرے انسٹرومنٹس اویلیبل کیے۔ اور الحمدللہ اب پاکستان کی حکومت، پرائم منسٹر عمران خان اور ان کی فائنینس ٹیم اور ان کی جو احساس پروگرام کی لیڈرشپ، ان سب کو دنیا میں سراہا جا رہا ہے۔ لیکن بہت مشکلات ہیں اور بہت ضرورت ہے کہ ہم بزنسز پاکستان کی اور
दुनिया की जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है, जिसकी बिजनेसेस को आप यहाँ रिप्रेजेंट करते हैं, मिल के जो हुकूमत अच्छी पॉलिसीज दे रही है उनका फ़ायदा लें। और हम ये देख रहे हैं कि अब हम कोरोना वायरस से निकलने को जा रहे हैं और कुछ अच्छे असरात नमूदार हो रहे हैं, जिसमें आपने देखा कि पहला जो महीना गुजरा उसमें एक्सपोर्ट्स बढ़े और एक्सपोर्ट्स के ऑर्डर्स पाकिस्तानी बिजनेसेस को मिले हैं। आपने देखा कि ऑटोमोबाइल्स की प्रोडक्शन बढ़ी, आपने देखा कि